की हुकूमत ने भी अब मजम्मत की है, लेकिन ऐसा वाकया उन्होंने क्यों होने दिया? जुमे की नमाज के बाद पूरे मुल्क में यकजहती का इजहार करें, सब इकट्ठे होकर भरपूर एहतजाजी रैलियां निकालें। हमें न सिर्फ इसकी भरपूर मजम्मत करनी है बल्कि बताना है कि आइंदा इस तरह की किसी ने कभी हरकत की तो फिर वो हमसे कोई गिला ना करे। मुल्क भर में सरकारी सतह पर आज यौम तकद्दुस कुरान मनाया जाएगा। वजीर आजम के कौम से यकजुबान होकर रैलियां निकालने की अपील। पार्लियामेंट के मुश्तरक अजलास से खिताब में कहा, सिर्फ मजम्मत काफी नहीं, कुरान पाक की बेहुरमती की इजाजत क्यों दी? स्वीडिश हुकूमत को पोजीशन क्लियर करना होगी। बलून शख्स को निशान इबरत बनाया जाए। स्वीडन वाले बाज ना आए तो पूरी कौम सीसा पिलाई दीवार बन जाएगी। OIC पैगाम दे, ऐसी हरकत दोबारा हुई तो हमसे गिला ना किया जाए। दुनिया को बेअमनी, नफरत और इंतशार से बचाना होगा। ऐवान ने मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। नापाक जसारत करने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालिबा। अगर उसको नहीं रोकेंगे, उसका फैक्ट रियासतों पर, मुल्कों पर और पूरी दुनिया में एक गलत पैगाम होगा। अब हमें इसको फैसला कुन मरहले की तरफ ले जाना होगा। स्वीडन के सफीर को क्यों नहीं निकाला गया? अगर आप अमली इकदाम नहीं करते तो कागज के टुकड़े रेजोल्यूशन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। स्वीडिश हुकूमत ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। ऐसे इकदाम से रियासतों के दरमियान मसला पैदा हो सकता है। यूसुफ रजा गिलानी, वसीम शहजाद, एहसन इकबाल और मौलाना असद का खिताब। मामले को IC के प्लेटफॉर्म से भरपूर अंदाज में उठाने का मशवरा। कहा, इस्लामोफोबिया को मजाहब के खिलाफ नफरत अंगेजी के तनाजुर में देखा जाए। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद का स्वीडिश सफीर को मुलबदर करने का मुतालबा। स्वीडन वाक़े के खिलाफ मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज। पेशावर में तकद्दुस कुरान रैली, कराची, क्वेटा, मुल्तान, बुनेर, स्वाबी, दादू और जैकबाबाद में भी कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ मुजाहरे। मसीही बरादरी भी एहतजाज में शरीक। नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। साबिक हुकूमत ने उनका करियर तबाह करने के लिए नैब को रेफरेंस पर मजबूर किया। इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई कानून के मुताबिक नहीं। एहतसाब अदालत का लीगी कायद को प्लॉट अलाटमेंट रेफरेंस से बरी करने का तहरीरी फैसला जारी। नैब और रेवेन्यू बोर्ड को जायदाद गैर मुंजमद करने का हुक्म। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, अदालती फैसला गवाही दे रहा है कि नवाज शरीफ को नैब न्याजी गठजोड़ के जरिए सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। फैज़ हमीद साहब भी उनको यहाँ सुप्रीम कोर्ट में लेके आए, आउट ऑफ टर्न वो आए हुए हैं। मुज़ाहिर अकबर नकवी साहब भी, ये उन 7 जजेस में हैं सुप्रीम कोर्ट में जो इस वक्त आउट ऑफ टर्न आए हुए हैं। फैज़ हमीद के ये बड़े करीब थे और फिर जब इनके ऊपर भी रेफरेंस चल रहा था, जिस वक्त हम भी भुगत रहे थे रेफरेंस, तो फैज़ हमीद साहब ने साकिब निसार साहब से कहा, जी हमारे बंदे को फारग करें। तो उन्होंने कहा, जी हमें तो कोई इशू नहीं है, इसमें आसिफ सईद खोसा साहब बैठे हुए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी कहते हैं, अदलिया ने हाई प्रोफाइल केसेस में हमेशा अपना कंधा जमीन पर लगवाया। समा के प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू करते हुए कहा कि जस्टिस मुजाहिर अली नकवी ISI के साबिक सरबरा फैज हमीद के बहुत करीबी थे, वहीं उन्हें सुप्रीम कोर्ट लाए। उनके खिलाफ रेफरेंस चल रहा था तो फैज हमीद ने साकिब निसार को कहा कि हमारे बंदे को इससे निकालें। साकिब निसार ने जवाब दिया कि हमें इसमें कोई मसला नहीं, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में आसिफ सईद खोसा बैठे हैं। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद नवाज शरीफ की ताहियात नाहली खत्म हो गई। कायद नून लीग और जहांगीर तरीन इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए अहल हो चुके। वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारा की प्रोग्राम रेड लाइन में तलत में गुफ्तगु। कहा, कानून बनाना और उसमें तरमीम करना पार्लियामेंट का आईनी इख्तियार है। मिठाई नहीं है, ये कोई खुशहाली का दौर नहीं है, ये मजबूरी है। तो हमारे दुश्मन थे अंदर बैठे और बाहर, जो डिफॉल्ट के लिए अपना बड़ी दिन रात वो दुआएं कर रहे थे, अल्लाह ताला ने इंशाल्लाह उनकी दुआओं को दफन कर दिया। IMF प्रोग्राम मिठाई नहीं मजबूरी, पाकिस्तान डिफॉल्ट करने की दुआएं करने वालों को मुंह की खाना पड़ी। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, माजी की गलतियों से सबक हासिल करके आगे बढ़ना होगा। वो वक्त आएगा जब पाकिस्तान दूसरों को कर्ज देगा। तुरगढ़ में दानिश स्कूल बनाने का ऐलान। तुरगढ़, बुनेर शहरा, बुनेर सुरंग और पुल का संगे बुनियाद रख दिया।
منصوبہ تین کے بجائے ایک سال میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ پنجاب میں بارشوں سے تباہی، دو روز میں مختلف حادثات، 17 افراد جاں بحق، 49 زخمی۔ لاہور کی چنگی امر سدھو میں مکان کی چھت گرنے سے 4 افراد جاں بحق۔ کاموکی میں بوسیدہ مکان منہدم، ماں اور دو بیٹیاں دم توڑ گئیں۔ شرق پور میں کرنٹ لگنے سے دادا اور پوتا رینالا خرد میں بچہ جاں بحق۔ مزنگ میں شادی ہال کی دیوار اسپتال کے شیڈ پر گر گئی، 14 افراد زخمی۔ دو روز گزرنے کے باوجود سڑکوں سے پانی نہ نکالا جا سکا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے بارش کا سلسلہ مزید دو روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ اٹک، ننکانہ صاحب اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں آج بھی گرج چمک کے ساتھ بارش۔ تیز اور ٹھنڈی ہوا سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، موسم خوشگوار ہو گیا، آسمان پر گہرے بادلوں کی گھن گرج کا سلسلہ جاری۔ شانگلہ کے علاقے مارتونگ میں پہاڑی تودہ گرنے کا المناک واقعہ، 8 بچے جاں بحق، ایک کو زندہ بچا لیا گیا، ریسکیو آپریشن مکمل۔ جاں بحق بچوں کی عمریں 6 سے 14 سال کے درمیان تھی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش، آج بادل جم کر برسنے کا امکان۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے رین ایمرجنسی نافذ کر دی۔ کے ایم سی کے تمام محکمے 24 گھنٹے کھلے رہیں گے، عملہ موجود رہے گا۔ مرتضی وہاب کا آئی چندری گڑھ روڈ کا دورہ، عملے کو پوری مشینری کے ساتھ موجود رہنے کی ہدایت۔ کراچی کی اعظم بستی میں فائرنگ، سلمان نامی نوجوان جاں بحق، دوست زخمی۔ مقتول کے بھائی کا کہنا ہے گینگ وار والوں نے دھمکی دی تھی۔ نارتھ ناظم آباد میں مبینہ پولیس مقابلوں میں ایک ڈاکو مارا گیا، دوسرا زخمی حالت میں گرفتار۔ کورنگی اور قصبہ کالونی میں فائرنگ سے 2 نوجوان زخمی۔ جہانگیر ترین کے بھائی اور پی ایس ایل فرنچائز ملتان سلطانز کے مالک عالمگیر ترین نے مبینہ طور پر خودکشی کر لی۔ لاہور پولیس نے گلبرگ میں رہائش گاہ کو سیل کر کے پسٹل قبضے میں لے لیا۔ عالمگیر ترین کا خط منظر عام پر آ گیا، بیماری سے پریشانی کا ذکر، خط فرنزے کے لیے لیب بھیج دیا گیا، پوسٹ مارٹم مکمل۔ عالمگیر ترین کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، جہانگیر ترین اور دیگر کی شرکت۔ خیبر میں آپریشن کے دوران شہید ہونے والے میجر میاں عبداللہ شاہ کی نماز جنازہ کوہاٹ میں ادا کر دی گئی۔ میران شاہ میں شہید ہونے والے صائب خان کو میاں والی، محمد ابراہیم کو ڈیرہ اسماعیل خان اور جہانگیر خان کو مردان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ قوم کا بہادر سپوت، کارگل جنگ چھڑی تو چھٹیوں پر تھا، چھٹیاں ختم کر کے ڈیوٹی پر گیا، اصرار کر کے محاذ جنگ پر گیا، بہادری کی عظیم مثال قائم کی، دشمن کے متعدد حملے پسپا کیے، بھاری نقصان پہنچایا، شہادت کے بعد نشان حیدر کا اعزاز پایا، قوم بہادر سپوتوں کی لازوال قربانیوں پر ان کی مقروض رہے گی۔ حوالدار لالک جان کے 24ویں یوم شہادت پر فوجی قیادت کا خراج عقیدت۔ حرمین الشریفین انتظامیہ کی جانب سے مکہ مکرمہ میں نئے میوزیم کا افتتاح کر دیا گیا۔ میوزیم میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں لکھے گئے قرآن پاک سمیت دیگر نایاب اشیاء رکھی گئی ہیں۔ ہم ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے ہیں، یہ نہیں کہ انڈیا کے ساتھ کھیلنے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی 9 ٹیمیں ہیں جس کے ساتھ ہم نے میچ کھیلنا ہے، اگر ان کو بیٹ کریں گے تو ہم فائنل کھیلیں گے، کوئی ایک ٹیم پہ ہمارا فوکس نہیں ہے۔ ورلڈ کپ کھیلنے جا رہے ہیں، صرف بھارت یا کسی ایک میچ پر فوکس نہیں ہوگا۔ کپتان بابر اعظم کی پریس کانفرنس، دورہ سری لنکا کے لیے سرفراز احمد پہلی چوائس قرار، کہا پی سی بی میں تبدیلیوں سے مجھے یا ٹیم کو پریشانی نہیں، ساری توجہ کرکٹ پر مرکوز ہے۔ اور زکا اشرف نے پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے نئے سربراہ کی حیثیت سے چارج سنبھال لیا، آئی سی سی اجلاس میں شرکت کے لیے کل جنوبی افریقہ روانہ ہوں گے۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر محمد حفیظ کو چیف سلیکٹر کے عہدے کی پیشکش، نئے سیٹ اپ میں یونس خان، سلیم یوسف اور محسن خان کو بھی ذمہ داریاں ملنے کا امکان۔